अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानू का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 8वां पारा सूरह अल अनाम की आयत नंबर 129 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अल अनाम आयत नंबर 129। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व कज़ालिका नुवल्ली बाज़-ज़ालिमीन बाज़म बिमा कानू यक्सिबून। व कज़ालिका, और इसी तरह, नुवल्ली दोस्त बना देते हैं या गलबा दे देते हैं। दोनों मानी उलमा ने इसके किए, दोनों मानी हैं और दोनों मानी बिल्कुल सही यहाँ पे समझ आते हैं। और इसी तरह अल्लाह ताला ने ज़ालिमों को ज़ालिमीन बाज़न, बाज़ ज़ालिमों को बाज़ ज़ालिमों का दोस्त बना दिया है। बिमा कानू यक्सिबून, बवजह इसके कि वो एक जैसा काम करते हैं। चोर चोरों का दोस्त, डाकू डाकुओं का दोस्त, शराबी शराबियों का दोस्त, गलतकार जो भी काम कोई ख़ास गलत गुनाह करते हैं वो एक दूसरे के दोस्त होते हैं। और इसी तरह नेक लोग भी दोस्त होते हैं, मस्जिद के साथी, कुरान के साथी, कुरान समझने पढ़ने के साथी, दीन की खिदमत करने के साथी, दीन की दावत करने वाले साथी, ये भी सारे होते हैं। और दूसरा मानी उलमा ने कि वह कज़ालिक, और इसी तरह नुवल्ली मुसल्लत कर देते हैं हम, गलबा दे देते हैं हम, बाज़ ज़ालिमीना बाज़, बाज़ ज़ालिम लोगों को बाज़ के ऊपर, यानी कुछ छोटे होते हैं ज़ालिम और उनके ऊपर बड़े ज़ालिम मुसल्लत कर देते हैं, जैसे गैंग के सरबराह होते हैं। और यहाँ पे उलमा फरमाते हैं कि ये कौम का भी हाल है कि कौम जब अल्लाह की नाफरमान हो जाती है, ज़ालिम हो जाती है, तो अल्लाह उसके ऊपर ज़ालिम हुक्मरान मुसल्लत कर देते हैं। इसका मुशाहिदा हम पाकिस्तान में तो बड़ी आसानी से कर सकते हैं। अल्लाह की नाफरमानी कदम कदम पे इब्तदा से पाकिस्तान किस लिए हासिल किया था? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह की वादानियत, अल्लाह के कलमे को, अल्लाह के दीन को बुलंद करने के लिए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जारी करने के लिए। और आज हमें वो याद भी नहीं है, उसको इम्प्लीमेंट करना या उसको नाफिज करना तो दूर की बात है, आज हम भूले बैठे हैं। जिस नस्ल को कुछ याद था वो ख़त्म हो गई, अगली नस्ल उससे कम, और इससे आने वाली नस्ल को पता ही नहीं कि पाकिस्तान बना क्यों था। वो कहते हैं जैसे वैसे ही मुल्क तकसीम होते हैं, ये भी हो गया था। हालांकि ये दुनिया की वाहिद ममलिकत है, खुदादाद है कि जो किसी नज़रिए पे कायम हो, और किस नज़रिए? दीन के नज़रिए। बिमा कानू यक्सबून, वजह उनके गुनाहों के। तो जब इन कौम नाफरमान हो जाती है अल्लाह की, तो अल्लाह ताला उन पे ज़ालिम हुक्मरान मुसल्लत कर देते हैं, गंदे आमाल वाले लोग उन पे मुसल्लत कर देते हैं, जो उनकी खैर ख्वाही नहीं करते, उनकी परवाह नहीं करते। और इसी तरीके से फिर औलादें भी नाफरमान हो जाती हैं, जो उनके नीचे वाले हैं, जब माँ बाप उनको हराम खिलाते हैं, उनकी तरबियत नहीं करते, तो वो भी नाफरमान हो जाती हैं। या माशर अल जिन्न वल इंस, अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन फरमाएंगे बरोज़े क़यामत, ए जिन्नों की और इंसानों की जमात, अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम, क्या तुम्हारे पास नहीं आए थे हमारे रसूल? पूछा जाएगा उनसे, यकुस्सूना इलैकुम, जो किससे बयान करते, पढ़ते, समझाते तुम्हें, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, आयाती हमारे हुक्म, मेरे हुक्म, जो मैंने कहा था दुनिया में ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, वो सारे अहकाम तुम्हें सुनाए नहीं थे? युनज़िरूनकुम, ताकि डराते तुम्हें, तुम डरते उनसे, लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, ये आज की जो मुलाकात हमारी आमने सामने हो रही है, रब की और उसकी मखलूक की, अल्लाह की और इंसान की, क्या इससे डराया नहीं था कि तुम्हारे अमाल का हिसाब होगा, और तुमने अपने अमाल अपने रब के हुजूर उनकी जस्टिफिकेशन पेश करनी है कि ये गुनाह हुआ तो तुझसे कैसे हुआ, ये नेकी की तो तूने इसको कहाँ से सीखा। तो ए इंसानों, ए जिन्नों, जिन्होंने हिसाब देना है, क्या तुम्हारे पास हमारे डराने वाले नहीं आए थे? उन्होंने बताया था क़यामत आनी है, अल्लाह के सामने पेश होना है, जमा होना है, और वहाँ हिसाब देने, इस दिन से डराया नहीं था? उस ज़ात से जिससे तुम्हारी कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है, तुम्हारे आँख के इशारे से लेकर तुम्हारे बड़े से बड़े अमल तक सब उसके सामने। क़ालू शाहिदना अला अला अनफुसिना, उस दिन गुनाहगार कहेंगे, खुद अपनी जानों पे गवाही देंगे, कहेंगे हम गवाही देते हैं अपनी जानों पे कि क्यों हम उनकी आए तो थे, लेकिन हमने उनकी बात क्यों नहीं मानी। वग़र्रतहुमुल हयात दुनिया, और हम दुनिया की ज़िंदगी में गर्क हो गए थे, हम दुनिया की ज़िंदगी के धोखे में आ गए थे
کہ یہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے، زیادہ سے زیادہ کما لو، زیادہ سے زیادہ دولت اکٹھی کر لو، زیادہ سے زیادہ آسائشیں اکٹھی کر لو، اور ہم آخرت کو بھول گئے کہ کوئی اعمال ایسے بھی کرنے ہیں جو آخرت کے لیے ضروری ہے۔ ہم صرف اور صرف دنیا کے ہو کے رہ گئے تھے، ہم دنیا میں کھو گئے تھے، ہمیں اللہ بھول گیا، ہمیں آخرت بھول گئے، ہمیں نبی بھول گئے، ہمیں اللہ کی کتاب بھول گئی۔ یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کچھ دیر کے لیے اس قرآن کے سامنے بٹھا دیتا ہے، اور اس کی سمجھ ہمیں آتی ہے، اور جب سمجھ آتی ہے تو انشاءاللہ اسی کے فضل سے ہمیں اس پہ عمل کی بھی توفیق ملے گی اور دوسروں تک پہنچانے کی بھی۔ تو بات یہی ہے کہ اصل چیز کیا ہے؟ وہ دنیا ہے۔ اللہ نے رسول بھی بھیجے، اللہ نے اپنا کام مکمل کیا، اللہ کے رسولوں نے اپنا کام مکمل کیا، لیکن ہم دنیا میں اتنے مگن ہو گئے کہ ہم نے رسولوں کا بھی انکار کیا، اللہ کی کتاب کا بھی انکار کیا، اور دین کا بھی انکار کیا، اس کو پس پش ڈال دیا، دنیا کو پہلی حیثیت دی، اس کو ثانوی حیثیت دی، حالانکہ دنیا بقدر ضرورت، اور قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث اور زندگی میں آخرت پہ ایمان، یہ زندگی کا مقصد۔ وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ، اور ہم آج گواہی دیتے ہیں کہ واقعی ہم نے دنیا میں انکار کر دیا تھا، کہ رسول آئے، کتابیں آئیں، حجت تمام ہو گئی، آج اس حجت تمام ہونے کو کوئی اعتراض نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والوں کے لیے اس قرآن کی تعلیم کو، اس قرآن کو محفوظ کر دیا۔ کوئی کہہ نہیں سکتا یا اللہ میرے تک تو ہدایت پہنچی نہیں ہے، میں تجھے کیسے پہچانتا، مجھے اس دن کا کیسے پتہ چلتا۔ اللہ نے مکمل بندوبست کر دیا اس قرآن کا بھی، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک مبارک سنت، آپ کی سیرت، آپ کے حدیث محفوظ کر دی اللہ نے۔ کوئی کہہ نہیں سکتا کہ مجھے یہ ملی نہیں۔ آج دیکھیں ہمارے ماشاءاللہ نوجوانوں نے، علماء نے اس کو ڈیجیٹل میں کنورٹ کر دیا۔ اب آپ ایک اس موبائل آپ کے ہاتھ میں، دنیا کی ہر چیز آپ دیکھ لیتے ہیں، آپ کو اس سے ایک ایک حدیث، قرآن کی ایک ایک آیت، تفسیر، جس کی آپ سننا چاہتے ہیں، جس کی آپ کو سمجھ آتی ہے، آپ کے ذہن کو اپیل کرتی ہے، آپ اس کی سن سکتے ہیں۔ کوئی حجت اللہ نے نہیں چھوڑی۔ ذالک علم یکر ربک مہلک القری بظلمہم واہلھا غافلون۔ اللہ تعالیٰ اپنی سنت، اپنا طریقہ بیان فرما رہے ہیں کہ ہم نے کسی بھی بستی کو اس وقت تک ہلاک نہیں کیا جب تک کہ وہاں کوئی ڈرانے والا نہیں آیا۔ اپنا پیغمبر بھیجا، ڈرایا، اپنی کتاب بھیجی، جب انہوں نے نافرمانی کی پھر ان پہ عذاب آیا۔ قرآن میں جتنی قوموں کا ذکر ہے، انبیاء نے پوری کوشش کی، نوح علیہ السلام نے 950 سال کوشش کی، لیکن قوم نہ شرک سے باہر نکلی، اکثریت بہت تھوڑے سے لوگ ایمان لے کے آئے۔ اللہ کی یہ سنت نہیں ہے، اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے۔ جتنی قومیں ہلاک ہوئی ہیں سب کو پہلے دعوت ملی، اس کے بعد انکار کے اوپر پھر ان کو ہلاکت ملی۔ اللہ بے خبری میں کسی کو نہیں پکڑتے، اللہ تعالیٰ غفلت میں، یہ اللہ کا طریقہ ہی نہیں ہے۔ وَلِكُلِّ دَرَجَاتٍ مِّمَّا عَمِلُوا، ہر عمل کرنے والے کے درجے ہیں۔ قیامت والے دن آئیں گے، اور جنت کے بھی جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 100 درجے ہیں۔ سب سے اوپر والے درجے کام کرنے والے اللہ کے انبیاء، اللہ کے رسول، پھر ان کے اصحاب جو ان پہ ایمان لائے، تابعین، تبع تابعین کرتے کرتے ہر انسان کا مقام قیامت والے دن درجات کے برابر ہوگا، درجات کے مطابق ہوگا۔ جیسے دنیا میں درجے ہوتے ہیں، اور بغیر کوشش کے، بغیر محنت کے کوئی بڑے عہدے پہ نہیں پہنچ سکتا، کوئی CSS نہیں کر سکتا، کوئی ڈاکٹر، کوئی انجینئر کچھ نہیں بن سکتا، اس کو محنت کرنی ہے، کامیابی حاصل کرنی ہے۔ ایسے ہی آخرت میں، دنیا تو پھر بھی کبھی بغیر محنت کے چھکا بھی لگ جاتا ہے، آخرت میں کوئی چھکا نہیں ہے۔ یہاں پہ درجات بڑی محنت سے حاصل کرنے، اور جنت دنیا کی ہر چیز سے بہت قیمتی ہے، ہر چیز سے بہت قیمتی ہے۔ اس لیے اس کو بغیر محنت کے اگر انسان سمجھتا ہے، یہ عجیب سی بات ہے۔ دنیا انسان سمجھتا ہے، کسی کے حوالے نہیں کرتا، خود محنت کرتا ہے، لیکن آخرت اس نے کسی کے حوالے کی ہوئی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ یہ کوئی کر دے گا تو یہ ہو جائے گی، وہ کہیں نہ کہیں کسی کے حوالے کر دیتا ہے۔ دنیا کی محنت کسی کے حوالے نہیں کرتا، اپنے بچے کو اچھے سے اچھے اسکول میں، اچھے سے اچھے کورس، تعلیم، ڈگریاں دلواتا ہے، وہ نہیں اس پہ رزق لیتا کہ خیر ہے اللہ رزق دے گا، حالانکہ اللہ نے کہا ہوا ہے رزق ملے گا، لیکن کہتا ہے نہیں۔ لیکن آخرت جو سب سے ضروری چیز ہے اور سب سے عام چیز ہے، وہ لوگوں کے حوالے کر دی ہے۔ تو وہ یہ درجات ہوں گے، اور ایک 0 درجہ آئے گا اصحاب اعراف کا، جن کی نیکیاں اور گناہ برابر ہو جائیں، پھر مائنس میں جو چلے جائیں گے وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اللہ کسی کے عمل سے غافل نہیں ہے، اللہ سب کے اعمال کو جانتے ہیں۔ وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ، اور تیرا رب بے پرواہ ہے، غنی ہے، بے نیاز ہے، اور وہ رحمت ساری اسی کے پاس ہے۔ تم سارے نیک ہو جو، اللہ کو بادشاہی میں، خدائی میں فرق نہیں پڑتا، سارے کے سارے اللہ کا انکار کر دو، بدکار ہو جاؤ، ابو جہل بن جاؤ، فرعون بن جاؤ،
नमरूद बन जाओ, अल्लाह की बादशाही में कोई फ़र्क नहीं, अल्लाह की खुदाई में कोई फ़र्क नहीं। इन यशा युज़हिबकुम व यस्तखलिफ मिन बादिकुम मा यशा, अगर अल्लाह ताला तुम्हें तबाह बर्बाद कर दे, नेस्त व नाबूद कर दे, और यसल तखलिफ और खलीफे बना दे, और ले मिन बादे का, ये उसके बाद तुम्हारे बाद, मा यशाओ, अगर वो चाहे तो ऐसा कर सकता है। कमा अनशाअकुम मिन ज़ुर्रियाति कौमिन आखिरीन, ए इंसान तेरे सामने मिसाल मौजूद है, दुनिया में कोई नहीं था एक आदम अलैहिस्सलाम से आज 8 अरब की आबादी है। अल्लाह सबको ख़त्म करके, सबको तबाह करके फिर आबाद कर सकता है। नूह अलैहिस्सलाम के वक़्त में वो 80-85 लोग बचे थे, और उससे आज नस्ल इंसानी कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। और चाहे तो इंसानों को ख़त्म करके कोई और मखलूक ले आए। और उसकी मिसाल अल्लाह कहते हैं कि जैसे कमा अनशाअकुम मिन ज़ुर्रियाति कौमिन आखिरीन, हमारे आबा अजदाद कहाँ हैं, हमारे दादा कहाँ हैं, परदादा कहाँ हैं, बहुत सारे लोगों के माँ बाप कहाँ हैं, चले गए, ख़त्म हो गई वो नस्लें। कल हमने ख़त्म हो जाना है, आज हमने ख़त्म हो जाना है, हमें पता ही नहीं है किस वक्त ख़त्म हो जाना है। अल्लाह की मखलूक और हो जाएगी, अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इन्नमा तुअदून लआत, ए इंसान पूरा पूरा यकीन रख, पूरा पूरा यकीन रख, कोई ज़रा से शक में रहे, जो अल्लाह वादे कर रहे हैं कुरान में, और जो अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से वादे किए, सब सच्चे हैं। ये हो के रहना है, क़यामत हो के रहनी है। जो अल्लाह ने कुरान और अपने रसूल के ज़रिए से बताया है, ये कुरान वो क़यामत आ के रहनी है, मीज़ान हो के रहना है, हिसाब हो के रहना है, जन्नत हक़ है, दोज़ख हक़ है, और मौत आ के रहनी है, इससे तू बच नहीं सकता। वमा अंतुम बिमुअजिज़ीन, दुनिया की कोई मखलूक अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकती, अल्लाह के किसी काम को वो रोक नहीं सकती। ये काम हो के रहने हैं जो अल्लाह ताला ने कहा हुआ है, कोई रोक नहीं सकता। मुअजिज़ीन, अल्लाह की मखलूक की मजाल ही कोई नहीं है। मुझे सब होना है, इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को कर ले, ताकि दुनिया में भी कामयाब हो और आखिरत में भी कामयाब हो। जो कुछ हमने सही सही पढ़ा, अल्लाह हमारे ज़हनों में, दिलों में बिठा दे। जहाँ जहाँ पढ़ते बोलते हैं हमसे गलतियाँ होगी, अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे, और उन गलत बातों को हमारे ज़हनों से, दिलों से अल्लाह की ज़ात निकाल दे।